अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं काइट टीवी और मैं हूं आपकी होस्ट समायरा सुल्तान। नाजरीन, तहरीक तो शुरू हो गई और 2 जलसे भी हमने देख लिए। इन जलसों में किस तरह की स्पीचेस हुई वो भी आप सबने सुन ली और आपके सामने है। अब सोचने की बात ये है कि ये तहरीक क्या रुख इख्तियार करती जा रही है और इसका इख्तिताम क्या होगा। तो इसी हवाले से हम बात करते हैं। नासिर शहराजी साहब मौजूद है मेरे साथ, सीनियर तजज़िया निगार, सीनियर सहाफ़ी, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है मियाँ वहीद अहमद, कोऑर्डिनेटर टू गवर्नर पंजाब। नासिर साहब, आपसे शुरू करूंगी, बताइएगा ये जो तहरीक स्टार्ट हुई है इसका क्या अंजाम होगा? देखिए जी, अभी ये प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता कि अंजाम क्या होगा, क्योंकि अभी काफ़ी तब्दीलियां आनी हैं। पहली तब्दीली तो ये आएगी कि अगर कोरोना आ गया और कोरोना डिक्लेयर हो गया तो सारी एक्टिविटी जो है वो बिल्कुल जैम हो जाएगी। उसके बाद वो कोरोना वाली कैंपेन कितना अर्सा रहती है, हुकूमत कितना अर्सा सारी एक्टिविटी को बैन रखती है, और जब वो एक्टिविटी दोबारा शुरू होगी तो फिर जो गैप आ चुका होगा, मोमेंटम टूट चुका होगा इस तहरीक का, वो दोबारा मोमेंटम बनता है कि नहीं। तीसरी बात ये है कि कोरोना के ऐलान के बाद मुल्क को बंद करने के बावजूद अगर ये तमाम जमातें महसूस करती हैं कि नहीं वो खिलाफ वर्जी करेंगे, जैसे इमरान खान साहब जब धरना दे रहे थे तो उन्होंने भी सिविल लापरवाही की बात की थी, उनका दिल भी नहीं देने और हुकूमत की कोई बात नहीं मानी, किसी इंस्ट्रक्शन को नहीं मानना। अगर उस टाइप का एटीट्यूड इख्तियार कर लिया तहरीक में शामिल जमातों ने और अवाम ने भी वो राह अपना ली तो सूरत हाल बहुत मुख्तलिफ हो सकती है। ऐसा अभी कुछ कहना जो है कब्ल अज़ वक्त है। कई तब्दीलियाँ मैं इसमें देख रहा हूँ कि जो हो सकती है, और सबसे बड़ी और इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि अब जो लोग ग्रेजुअली इसमें शामिल हो रहे हैं वो बुनियादी तौर पे मौलाना की मोहब्बत में भी नहीं हैं और नवाज शरीफ या मरियम की मोहब्बत में भी नहीं हैं। वो बुनियादी तौर पे अपने मसाइल के हल के लिए फील्ड में निकले हैं। एवेन्यू एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, एज पर चांस उनको ये तहरीक और इसका प्लेटफॉर्म मिल गया है। लोगों के साथ जो कुछ हुआ है, लोग महंगाई की चक्की तले पिस गए हैं, लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल भी हैं, क्राइम रेट बढ़ चुका है, प्राइस हाइक इतनी है कि कोई गुस्सा निहाल है ही नहीं। अंदाज़ा फरमाइए, अंडों की मैं बात करना चाहूँगा, जिसको उन्होंने किसी ने किलो में तोला अंडों को और किसी ने किसी और हिसाब से उसको जांचने की कोशिश की, क्योंकि उन्होंने ज़िंदगी में अंडे खरीदे नहीं। बिलावल साहब की मैं बात कर रहा हूँ, उनको पता ही नहीं वो दर्जनों में होते हैं या किलो में होते हैं या लीटर में होते हैं। ये तो हमें आपको पता है ना कि जो रोज रोज एक पुलसरात से गुजरते हैं, महंगाई का पुलसरात है। तो मैं समझता हूँ कि ये महंगाई अगर कंट्रोल हो जाए, बुनियादी तौर पे आवाम को इमीडिएट रिलीफ मिल जाए। वो शेख रशीद साहब कहा करते थे ना कि 14 चीज़ें जो गरीब आदमी, आम आदमी हर घर में इस्तेमाल होती हैं, अगर उसकी प्राइसेस कम हो जाएं तो क्या क़यामत आ जाएगी। अब शेख रशीद साहब जवाब दें कि जनाब वो क़यामत अब आई हुई है, तो अब इस क़यामत को आप कैसे टाल सकते हैं। तो ये भी एक तोड़ है। जो आपने बात की ना, तब्दीलियाँ क्या हो सकती हैं, ये तहरीक ख़त्म भी हो सकती है अगर गवर्नेंस बेहतर बना दी जाए, लेकिन उसका इम्कान कम लगता है। और वजह यह है कि जो काम 2.5-3 बरस में नहीं हो सका वो आने वाले 15 दिन में कैसे होगा। तो इसलिए गवर्नेंस तो बेहतर होती मुझे नजर नहीं आ रही, तहरीक में तेजी आ सकती है। इसका जवाब हम वहीद साहब से लेते हैं। सब बताइएगा, शिराजी साहब ने जैसे कहा कि अगर गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस बेहतर हो जाए तो ये तहरीक खुद ब खुद खत्म हो जाएगी। अच्छा, एक सवाल भी है सर, मेरा भी ले लें। देखिए, मुर्गियों ने अंडे देने के मामले में हड़ताल नहीं की, मुर्गियां अंडे दे रही हैं, ठीक है जी, उस मामले में कोई करप्शन नहीं है। तो फिर ये अंडा कैसे महंगा हो गया जी, जो बिलावल साहब जिसको लीटर और किलो में तोड़ रहे थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जो पहले सवाल शिराज साहब ने बात की, मैं ज़रा ये पीडीएम का जो बात हुई कि ये तहरीक किस तरह जाती नज़र आती है, मुझे तो जो समझ आई है ये सेनेट के इलेक्शन से पहले जो एक प्रोग्राम लेके आए हैं मौलाना, क्योंकि वो खुद बाहर हैं, उनको बुरी तरह से स्ट्रेस हुई है। वो उन्होंने कभी इस तरह के हालात फेस नहीं किए और ना ही मियाँ साहबान की फैमिली के साथ जो उनको आज तक कहीं भी जो इस मुल्क के अंदर जो भी फ़ायदे जहाँ जहाँ भी इस सिस्टम का जो हमेशा बेनिफिशरी रहे हैं वो रहे हैं, और आज जब उन्हें एहतसाब की बात उनसे की जाती है, उनसे हिसाब पूछा जाता है, जब उनसे पैसों का पूछा जाता है, तो ये सारा कुछ उन्होंने ये जो खेल रचाया ना, ये उसकी वजह से प्रेशर बढ़ा के ये अपने केसेस में रिलीफ चाहते हैं। और इसके अलावा इसका एजेंडा मेरे ख्याल में तो कोई नहीं, क्योंकि ये
آپ دیکھیں گے یہ فطری اتحاد ہے ہی نہیں. آپ دیکھیں گے یہ جماعتیں کبھی بھی ایک دوسرے کے ساتھ رہی نہیں ہیں. اور ان میں خاص طور پہ میں پیپلز پارٹی سے میں سوال میرا ہے کہ کل تک 2014 کے جب دھرنا دیا تھا پی ٹی آئی نے عمران خان صاحب نے, تو اس وقت یہ کہتے تھے کہ جی ہم جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم جمہوریت کے خلاف نہیں جائیں گے. اور آج میرا سوال ان سے یہی ہے کہ آج وہ جمہوریت کے دعوے دار بنتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم شہید جمہوریت ہمارے گھر میں ہیں. وہ اچھا جی, طاہر القادری کا اور عمران خان کا اتحاد فطری اتحاد تھا. میں ابھی جو میں ادھر جا رہا ہوں, دیکھیں وہ آپ نے بات اپنی بات میں پہلے کر دی کہ جب مہنگائی اور باقی معاملات ہیں ان کا اتحاد ہمارے ساتھ اس لیے تھا کہ اس وقت ماڈل ٹاؤن کے اندر جو ان کے ساتھ ہوا تھا وہ اس سلسلے میں آئے. آج آپ نے انصاف دلا دیا 14 قتل کا اور 100 افراد کے زخمی ہونے کا نعرہ تو آپ نے لگایا تھا, بڑے بھائی چھوٹے بھائی بھی بن گئے تھے, کہاں گیا وہ انصاف؟ میرا خیال ہے کہ آج اگر آپ میرے جلسے پہ بات کریں تو وہ بھی ہم کرتے ہیں بات, اس پہ بھی انشاءاللہ انصاف ہوگا. یہاں پہ یہ سسٹم جو ہمیں ملا ہے, راج صاحب آپ کا سوال جدھر جا رہا, مجھے یہ بتائیں کہ جو سسٹم ہمیں ملا ہمارے پاس نہ تو وہ اکثریت ہے, نہ ہم کوئی اس طرح کی کوئی کر پا رہے ہیں ابھی تک. جو ہمیں جہاں پہ بھی یہ مہنگائی کی بات ہوتی ہے, باقی ریفارمز کی بات ہوتی ہے, وہاں پہ دیکھیں کہ ہم کوئی ترمیم کر نہیں سکتے. اور یہی انہیں تکلیف ہے کہ اگر سینٹ کے اندر یہ الیکشن ہو جاتے ہیں, ان کو مل گئی اکثریت, تو یہ کل کو جو بھی وہاں پہ لائیں گے نئی ترامیم, اس میں جیسے ان کو 18ویں ترمیم کے اندر جو یہ ہو رہا ہے, اور آج دیکھیں کہ جو بھی بات کرتا ہے وہ 18ویں ترمیم کی بات کرتا ہے, پاکستان کی بات کہیں نہیں ہوئی, سیٹ اپ پہ ہوئی ہے, تو وہ بھی اپنے وہ نیب کے معاملات کو لے آئے ہیں. آج تک لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں, ہماری پارٹی کے لوگ سوال کرتے ہیں, رائی صاحب ہمارا نوجوان ہم سے پوچھتا ہے کہ خان صاحب ہم آپ کے ساتھ آئے تھے یہ سوچ کے کہ آپ چوروں کو پکڑیں گے, چوروں کو سزائیں دیں گے, لیکن کس کو پکڑا ہے, کس کا کیا نکالا ہے, لیکن ہم کہاں اسی سسٹم کے ہاتھوں ہم جو ہے نا ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, ہمارے پاس وہ قانون سازی کے لیے نہ وہ قیمتیں کنٹرول کرنے کے لیے کون سا قانون چاہیے, کرائم کنٹرول کرنے کے لیے کون سا قانون چاہیے, اچھا اب مجھے پولیس کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ دوسری بات جو ہے نا, دیکھیں پولیس کی بات آپ نے کی, پولیس کا مجھے یہ بتائیں کہ جو سسٹم آپ دے کے گئے ہیں یہاں پہ 35 سال پہلے, جس بندے کو اٹھا کے اے ایس آئی اور جہاں جو ملازمتیں دی گئی, جو تحصیلدار بنائے گئے, جس طرح کے بغیر میرٹ کے جن لوگوں کو بنایا گیا, جن جاہلوں کو, جو بدماش چور چکے تھے ان کو لا کے کھڑا کر دیا, آج وہ ان پوسٹوں پہ کھڑے, آج کیا وہ ہماری مانیں گے؟ آج یہ بالکل ہمیں اتنی آسانی سے یہ سارا کچھ نہیں ہونے والا. شرائی صاحب ہم کوشش کر رہے ہیں, اور آپ دیکھیں کہ جہاں جہاں بھی ہے ہمارے خلاف کیوں ہو رہا ہے سب کچھ, یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ ہم نے اس سسٹم کو جو ہے وہ بالکل للکارا ہے, اس کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں. اور آج اس کرپشن اور ان کے خلاف آج دیکھیں کہ جن کے سامنے کبھی کوئی انگلی نہیں کر سکتا تھا, جو بھٹیوں کے اندر جلا دیتے رہے ہیں لوگوں کو, جنہوں نے اپنے فیصلے اپنی مرضی سے جو ان کے منہ سے نکلا انہوں نے کر کے دکھایا, اور انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں تھا, آج وہ جیلوں کے اندر. ہم نے یہ تو کیا ہے کہ نہیں, روکنے کے لیے ان کو جیلوں میں بھیجا ہے. اور رہی بات لوگ, میں جو اپنی بات کی طرف آ رہا ہوں کہ لوگوں نے کہا کہ آپ نے ان کی کرپشن, تو اس کو ثابت کرنے کے لیے ہمیں دیکھیں ٹائم چاہیے ہوگا. یہ 1-2 سال کا کام نہیں ہے, یہ 20 سال چاہتے ہیں. نہیں ہمیں اچھا جی کیسے 40 سال لگے ہیں جس کام کو یہاں پہ جہاں تک پہنچانے کے لیے, اس کے لیے ہمیں اس کے لیے کچھ ٹائم تو دیں نا. ہمیں 3 سال ہو گئے میاں صاحب, 3 سال جس کو جیل میں بھیجا عدالت نے, آپ نے اٹھا کے 7 سٹار گھر میں اس کو منتقل کر دیا کہ جی گھر بیٹھو, وہاں سیاست بھی کرو, موج میلہ بھی, اس کو اٹھا کے جیل میں جو مجرم تھا. یہ ہم پہ الزام نہ دیں, ہمارا تو کپتان بار بار کہہ رہا ہے کہ جب اس نے وہاں امریکہ میں کھڑے ہو کے یہ بات کی تو تب بھی الزام لگا تھا کہ یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی, کیونکہ وہ سیاسی قیدی نہیں ہے. سب سے پہلے تو یہ بات لوگوں کو, عوام کو یہ کلیئر ہونی چاہیے کہ وہ مجرم ہے, وہ قومی مجرم ہے, وہ جو یہاں پہ انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے, اس ملک کو لوٹا ہے, اس کے وسائل کے ساتھ جو کھلواڑ کیا انہوں نے, جو اس کے سسٹم کے ساتھ کے جو پولیس کا کہہ رہے ہیں آپ, یہاں پہ جو آج مہنگائی کی جس چکی میں پس رہے ہیں, اس کی وجہ یہ لوگ ہیں. جب ان کو ہم پکڑتے ہیں تو یہ ریلیف انہیں کون گورنمنٹ دے رہی ہے, وہ عدالتوں سے انہیں ریلیف مل رہا ہے. یہ سسٹم ہمیں جو ہے نا ابھی تک, اور میں سمجھتا ہوں ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. بات قسم کی یہ ہے اس جمہوریت کا
जो इन्होंने हुलिया बिगाड़ा हुआ है, जहाँ पे वजीर आजम के हाथ में कोई बात नहीं है, आज वो कहते जरूर हैं और करने की कोशिश भी पूरी कर रहे हैं, लेकिन आपके सामने है कि उन्हें हार चुके थे और आज ये चोर इकट्ठे होके खड़े हो गए हैं सामने। और ये किस लिए खड़े हुए हैं? आज इनको मराद क्योंकि कल फजल रहमान साहब का हमें अपना हिस्सा चाहिए, वो हिस्सा मांग रहा है। और बीबी जो है वो उन्होंने बात की है, केसों की बात की है, और बिलावल साहब है वो जो बात कर रहे थे वो भी आपके सामने है। किसी के साथ बात नहीं मिल रही। और मौलाना साहब इंडिया का बयानिया बोल रहे हैं, वो कश्मीर के ऊपर इंडिया की बात कर रहे हैं, वो गिलगित बल्तिस्तान के ऊपर वही बात कर रहे हैं जो इंडिया कर रहा है। ये सारे के सारे अपना हिस्सा मांग रहे हैं और जो इनको आदतें पड़ी हुई हैं, सिर्फ अगर नहीं दिया जा रहा तो आज ये इकट्ठे हुए हैं, इनका एजेंडा भी ये है। और आपकी बात से मैं बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ, अपनी नाकामी को, अपनी कमजोरी को हमें बिल्कुल पहचानना है, हमें जानना है। ये अगर आज हम महंगाई पे, मैं अपनी हुकूमत से, जुम्मेदारान से, जिसमें हम खुद शामिल हैं, ये बात बिल्कुल ऐसे ही है कि जब हम इस पे अगर आज कंट्रोल कर लें, आम आदमी को उसकी जरूरत की अशिया मिले, उसको सही कीमत में मिले, अगर हम इन चोरों पे जो जखीरा अंदोज हैं इन पे हमने काबू पा लिया, तो मैं समझता हूँ कि ना जल से ना इनके पास कोई चीज है, क्योंकि इनके पास और तो है कुछ नहीं सिवाय इसके कि अपने केसों के लिए निकले हैं। और ये लोगों को इस तरह की बहुत जो लोग जा रहे हैं वो बिल्कुल, मैं शेख रशीद की बात से इत्तेफाक करता हूँ। उन्होंने कहा कि जनाब चले गरीब को 2 वक्त की वहाँ वो एक वक्त बिरयानी मिल गई, को 2000 मिल गया, किसी को 1200 मिल गया, चले कोई नहीं, हमने इस पे ये गुंजाइश। वो सिर्फ बेचारे अपने उसके एक दिन की रोटी के लिए वो इनके साथ हैं, बाकी इनके साथ उनका कोई ताल्लुक नहीं। बिल्कुल ऐसा ही है। शराजी साहब नीचे गिर गया, कोई बात इसको लगा लें, यहाँ से वो कर लेंगे एडिट कर लेंगे। वो बच्चों के एंकर है तो उन्होंने काफी चलो अब मैं ये प्रेशर वाला ये कहाँ से लेंगे, स्टार्ट कर दूँ अब तो वैसे चल रहा है। शराजी साहब आपकी तरफ आऊँगी कि ये जो स्पीचेस वगैरह हो रही हैं, तकारीर हो रही हैं, नवाज शरीफ साहब की तकरीर से क्या लगता है कि वो ये उनकी सियासत है, वो वाकई जो रियासती इदारे हैं उनको टारगेट कर रहे हैं, या ये भी उनका एक तरीका वारदात कह लें इसको कि मरियम को जो है वो रिलीफ दिलाने की कोशिश की जा रही है इदारों के ऊपर प्रेशर बिल्ड करके? जी मेरा ज़ाती ख्याल है कि ऐसा ही है। देखिए जब वो मुल्क से बाहर जा रहे थे, जब इमरान खान साहब ने खुद ये कन्फेस किया कि मुझे उन पर रहम आ गया था, अंदाज़ा फरमाइए जिसको अदालतों ने सजा दी थी उस पर इमरान खान साहब को रहम आ गया। आम आदमी जो गुर्बत के हाथों और महंगाई के हाथों चक्की में बुरी तरह पिस गया, उस पर उनको रहम नहीं आया। तो उस वक्त ये तय हुआ था कि नवाज शरीफ के साथ मरियम जो है वो भी बात चली जाएंगी। बाद में ये तय हुआ कि जी नहीं, पहले वो जाएंगे, बेटी को बाद में भेजा जाएगा। तो अब बेटी जो है वो भी पापा जान के पास जाने के लिए बहुत उदास है। फिर जब वो पॉलिसी बदल गई कि नहीं जी उनको बताओ सिक्योरिटी यहाँ रखना है, ये दोनों बाहर जाएंगे तो मुल्क के लिए ज़्यादा नुकसानदेह साबित होंगे, तो अब उनको रोका हुआ है। लेकिन बहरहाल रह दी गई, जेल से निकाला, 7 स्टार गवर्नमेंट में भेज दिया, मौज मेला करें, सियासत भी करें, तकरीरें भी करें, इंटरव्यू भी दें। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हुआ कि किसी को सजा सुनाई गई और फिर उसको घर मुंतकिल कर दिया गया। अब जो नाम इसमें जमानत का है, लेकिन ये सहूलत कितनी इस मुल्क की औरतों को मैसर है, या जिन पे रहम आया वजीर आजम को, इससे पहले वजीर आजम को कितने मुजरिमों पर रहम आया, तो बहुत सारे क्वेश्चन मार्क हैं। तो मेरा ख्याल है ये प्रेशर टैक्टिक्स हैं। आप आज मरियम को बाहर भेज दें तो नवाज शरीफ साहब उसके बाद खामोश हो जाएंगे। देखिए शेख रशीद साहब ये बता चुके हैं, ऑन रिकॉर्ड कह चुके हैं कि मियां नवाज शरीफ 5 साल का वादा करके मुल्क से बाहर गए हैं कि मैं 5 साल में नहीं आऊँगा। अच्छा, दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू कि जी झूठ है, भाई झूठ तो ये भी था, हम सुनते थे कि जी कोई मुआहदा नहीं है। जब जद्दा गए थे पिछली दफा नवाज शरीफ साहब, उनका खानदान, वो कहते थे जी हमारा कोई मुआहदा है ही नहीं। फिर सऊदी शहजादे यहाँ तशरीफ लाया, उन्होंने वो फोटो कापियाँ तकसीम की, पता लगे जी मुआहदा है। फिर एक और झूठ हमने देखा कि जी वो नहीं 10 साल का नहीं, वो 5 साल का मुआहदा है, ये भी झूठ था। तो बात ये है कि मुस्लिम लीग नून के क्वार्टर से जो बात आ रही है ना, उस पर अब लोग उतनी आसानी से एतबार करने के लिए तैयार नहीं है। तस्वीर का दूसरा रुख देखना पड़ता है। और फिर फर्ज करें आज मरियम चली जाती है तो फिर ये तहरीक कहाँ खड़ी होगी? ये हवा में होगी, जमीन में होगी, खला में होगी, मुझे तो फिर ये कहीं नजर नहीं आती। बट ऑन द अदर हैंड अगर सिलसिला इसी तरह चलता रहता है
اور حکومت اس زوم میں ہے کہ جی یہ کچھ نہیں کر سکتے، تو یہ بھی خام خیالی ہے، تحریکیں حکومتوں کو کمزور کر دیتی ہیں۔ عمران خان صاحب کا دھرنا، قاضی صاحب کا دھرنا نواز شریف کی حکومت کو کمزور کر گیا تھا، جیسے ابھی حکومت میاں اس کے صاحب نے نتیجے کہا میں کہ گئی تو حکومت نہیں۔ پہلے ہی کمزور ہے، جی تو اب یہ مزید کمزور کر سکتی ہے تحریک جی کو۔ بالکل، مزید حکومت کمزور ہو سکتی ہے، سسٹم لپٹ بھی سکتا ہے اپنی غلطیوں کی وجہ سے۔ اب یہ جو کہا جا رہا ہے کہ یہ اس کی بجائے آپ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ لیں، فارم آف گورنمنٹ جو بھی لیں میٹر کرتا ہے ٹاپ مین۔ خان صاحب کی میں بات سے 100% ایگری کرتا ہوں کہ کپتان جو ٹیم کا ہے وہ میٹر کرتا ہے، تو یہاں ہمارا یہ کپتان جو ہے وہ فیل ہو گیا ہے۔ اب انہوں نے کہا یہ میرا نیا جنم ہے، اب آپ مختلف عمران خان دیکھیں گے، بھائی دیکھ لیتے ہیں۔ ایک عمران خان ہم نے دیکھا جو کرکٹر تھا، پلے بوائے سٹائل تھا، پھر دوسرا آیا وہ ہو ریاست سکتا ہے مدینہ، خان صاحب اپنی غلطیوں اور سے اب سیکھ چکے ہوں۔ تیسرا نہیں جی کس نے سیکھنا ہے، 70 سال کی عمر میں کوئی نہیں ہم نے سیکھتا ہوا دیکھا، سیکھنے کی عمر گزر چکی ہے، عادتیں اتنی بگڑی ہوتی ہیں، پرماننٹ ہو چکی ہوتی ہے، کوئی تبدیلی نہیں ہوتی۔ ہاں لیڈرشپ، ٹاپ رینکنگ لیڈرشپ اگر محسوس کر کے جی ماضی میں ہم سے غلطیاں ہوں اب ہم ٹھیک کریں گے، تو پہلے 3 ماہ جو ہیں وہ کافی ہوتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ کوئی ٹھیک ہوا ہے کہ نہیں۔ یہاں تو ملک ٹریک پہ نظر ہی نہیں آ رہا۔ اب نواز شریف صاحب اگر کہیں نا اس ملک کی ہم جو سارا نظام ہے اس کو ٹھیک کر دیں گے، ہم ایک موقع اور دیں، بھائی 30 سال میں آپ نہیں کر سکے۔ یہی حال پیپلز پارٹی کا ہے، 4 باریاں ہوگی، بھٹو صاحب کی 1 باری، بے نظیر کی 2 باریاں، زرداری صاحب کی 1 باری، ملک مزید ڈکلائن کی طرف چلا گیا۔ زرداری صاحب یہ نہ کہہ دیں کہ بلاول کو بھی آزما لیں۔ جی جی وہ یہی کہہ رہے ہیں نا، بنیادی طور پہ تو جو ویٹ اینڈ سی ہے وہ یہ ہے کہ اس کی ایج اتنی ہو جائے کہ وہ پرائم منسٹر بن سکے، اس لیے وہ بہت زیادہ زرداری صاحب انٹرسٹڈ بھی نہیں ہے استعفے دینے میں۔ یہ میں آپ کو اندر کی بات بتا رہا ہوں، تو اگر زرداری صاحب استعفے نہیں دیتے تو باقی استعفے جو ہے اس سے کوئی تبدیلی اتنی بڑی نہیں آئے گی، یہ سلسلہ اسی طرح روتے دھوتے چلتا رہے گا۔ آپ کی طرف آؤں گی اور آپ کے سوال پر ہی آپ بات پر اس کو کنکلوڈ کریں گے، کیا مریم کو ریلیف مل جائے گا؟ اگر وہ پریشر بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو کیا آپ کی حکومت ان کو ریلیف دے گی؟ اس طرح سے ہوتا تو میرا خیال ہے کہ وہ بہت پہلے ہم لوگ، کیونکہ ایک بات ہم پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو ہوا وہ رپورٹ جو تھی جس کو دیکھ کے جو جیسے صاحب نے فرمایا کہ وزیر اعظم نے کہا کہ میں نے انسانی ایک ہمدردی کے تحت، اور بعد میں جو ہوا ہے جب ان کو وہاں جاتے دیکھا ہے جس طرح سے گئے ہیں، جو کچھ اس کی ایکٹیویٹیز رہی ہیں، اس کے بعد آپ کے سامنے ہے کہ حکومت کا کیا موقف ہے۔ اب یہ دوبارہ ہم وہ غلطی، کیونکہ ہم اس سے پورا آج اگر یہ سارا جو بھی طوفان ہے، جو یہ بات یہ کر رہے ہیں، جو یہ اکٹھ ہوا ہے، یہ کس لیے ہوا ہے؟ اگر جانے دیتے تو شاید یہ بات ہوتی ہی نہ، یہ تحریک ہی نہ بنتی۔ لیکن ہم نے اب یہ کام نہیں کرنا جو پیچھے ہوتا رہا ہے، کہ یہ لوگ باہر جائیں، باہر بیٹھ کے سازشیں کریں، اور جب حکومت کرنی ہو یہاں آ جائیں، اور جب لوٹ مار کر کے وہاں چلے جائیں اپوزیشن میں ہو تو یہ وہاں آسانی سے رہیں۔ ہم نے اب ان سے، چونکہ کپتان نے ایک بات کا ٹھانی ہوئی ہے کہ، اور جو انہوں نے کہا نا اب نیا عمران خان دیکھیں گے، تو اب ایک بات طے ہے کہ کسی طرح کی مصلحت والی بات کوئی نہیں ہے۔ جس وعدے پہ آئے ہیں کہ ہم نے احتساب کرنا ہے، ہم نے ان کو کسی چور کو، کسی ڈاکو کو نہیں چھوڑنا۔ اور رہی بات آپ کی سیکھنے کی، تو شاہد صاحب یہ بات ساری عمر اس کے لیے ہوتی ہے، ہمیں 2 سال کے اندر، اور ایک تو 6 ماہ تو ویسے کرونا لے گیا، اور اس سے پہلے جو کچھ ہوا ہے اتنا اندازہ ہی نہیں تھا۔ میں خود یہ بات کہتا رہا ہوں اپنے لیڈروں سے، اپنے بڑوں سے یہ بات کہتا رہا ہوں کہ ہمیں چور ڈاکو کے معاملے سے، لیکن آج جب ہمیں جس بھی محکمے کے اندر جس بھی چیز کو چھیڑتے ہیں، یقین مانے کرپشن کی وہ داستانیں ہیں کہ وہاں پہ وہ اب تنخواہوں کے پیسے نہیں اداروں کے پاس، سر پکڑتے کیوں نہیں کرپٹ لوگ؟ نہیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ پکڑنے کے لیے جو ایک سسٹم ہے اسی میں رہنا ہے۔ آج آپ ایک افسر کو نکالتے ہیں، اگلے دن وہ اسٹے لے کے آپ کے سامنے بیٹھا آپ کا منہ چڑھا رہا ہوتا ہے۔ اس نہیں بنائیں، یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ وہ بنانے والے سارے ادارے تو اسی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ بات اب کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ، اور جہاں پہ کیا ہم دیکھا کہ پہلے سے یہ بات پہلے بحث میں آئی ہے، پھر کر کے دکھا رہے ہیں، لوگوں کو پکڑا ہے جن کو کوئی اشارہ، میں نے پہلے بھی یہ بات کی، جن کی طرف کوئی انگلی نہیں کر سکتا تھا، آج ان کو کم از کم ہم نے ایک تو بے نقاب کر دیا ہے، ایک ان کو جو ہے نا ہم نے جیلوں میں ڈالا ہے۔ کون نہیں گیا؟ مجھے یہ بتائیں کہ کون نہیں گیا، یہ مجھے بتائیں کہ کون نہیں گیا۔ ان میں جتنے چور ہیں وہ ایک مرتبہ سیر تو کر کے آئے ہیں، لیکن اب انہیں نہیں، اب جو ہے وہ انہوں نے جو پیچھے جو ثبوت انہوں نے کیے ہوں گے، مجھے وائٹ کالر جو ہیں سارے کرائم ان کی مجھے بتائیں کیا ثبوت ہوتے ہیں؟ بالکل ثبوت ہے، آپ استعفیٰ دے دیں جی، بس
सारा निजाम ठीक हो जाएगा। आपसे हुआ ही कुछ नहीं आज तक। सिराजी साहब, अगले प्रोग्राम में मियां साहब से आप जो भी सवाल करना चाहेंगे वो जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है और अब देखना ये है कि हुकूमत अपनी गलतियों से किस हद तक सीखती है और खान साहब अपनी परफॉर्मेंस को किस तरह से बेहतर करते हैं, और ये तहरीक जो है क्या ये वाकई ही PTI गवर्नमेंट को कोई नुकसान पहुंचा सकती है या तहरीक का खात्मा खुद ब खुद हो जाएगा। अब इंतजार फरमाइए, तब तक इजाज़त दीजिए।